नमाज के बाद 40 बार ये दो आयात पढ़ो, अल्लाह राज़ी हो जाएगा। जो मांगोगे मिलेगा इंशाअल्लाह। मोहतरम नाजरीन, फरमाने इलाही है, सब्र और नमाज के ज़रिए अल्लाह पाक से मदद तलब करो। ये नमाज बहुत भारी होती है, सिवाय उन लोगों के जो अल्लाह पाक से डरने वाले हैं। फरमाने मुस्तफ़ा हज़रत जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे और उसके कुफर के दरमियान फ़र्क सिर्फ नमाज का छोड़ना है। मसाइबो आलाम, मुसीबतों परेशानियों पर शिकवा को तर्क कर देना सब्र है। हकीकत यह है कि सब्र करना मुश्किल काम है, क्योंकि इसमें मुशक्क़त और हौसला की ज़रूरत होती है, लेकिन इसका इनाम बहुत ज़्यादा है। सब्र एक अजीम नेमत है जो मुक़द्दर वालों को नसीब होती है। सब्र का दीन इस्लाम में बड़ा मकाम है और अल्लाह ताला के बरगज़ीदा बंदों की मनाजिल में से एक मंजिल सब्र की भी है। सब्र की अहमियत और अफादियत इस बात से अया होती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने यहाँ इसका बेहिसाब अजर रखा है। आज हम दीन से दूरी की वजह से इस्लामी तालीमात को जानते ही नहीं और इन तालीमात के बारे में बेयकीनी का शिकार होने की वजह से अपना सब कुछ इस दुनिया में पूरा करना चाहते हैं। अगर हम खालिक़े कायनात के बताए हुए तरीके के मुताबिक सब्र से काम लें तो हमारे ज़्यादातर मसाइल खुद ब खुद ही हल हो जाएंगे। इंसान मुआशरे या ख़ानदान में जिस भी हैसियत या ओहदे पर है, ज़रूरी नहीं कि वहाँ सब कुछ वैसा ही हो रहा हो जैसा वो चाहता है। जब कोई काम इंसान की मर्ज़ी और मंशा के ख़िलाफ़ सरज़द हो तो यकीनन इंसान गुस्से में आता है। बाज़ औक़ात गुस्से में आकर उससे कुछ ऐसी हरकत सरज़द हो जाती हैं जो उसकी शख्सियत को दागदार बनाती हैं। गोया घर के एक आम फ़र्द से लेकर मुआशरे के एक अहम रुकन तक हर शख्स को खिलाफ़े मामूल आमूर का सामना करना पड़ता है, मगर कामयाब उस शख्स को गर्दाना जाता है जिसकी परेशानियों से दूसरे आगाह नहीं होते और वह मुश्किलात को भी हंस कर बर्दाश्त करना जानता है। ऐसा सिर्फ वही कर सकता है जो सब्र की दौलत से माला माल हो। इसलिए खालिक़े कायनात ने इरशाद फरमाया, ऐ ईमान वालों, सब्र और नमाज के ज़रिए मुझसे मदद चाहा करो, यकीनन अल्लाह सब्र करने वालों के साथ होता है। आजमाइश पर सब्र अल्लाह ताला की बशारत का ज़रिया है। दुनिया में रहते हुए इंसान को मुख्तलिफ तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। अगर इन मुश्किलात को अल्लाह ताला की रज़ा के लिए बर्दाश्त कर लिया जाए तो ऐसे सब्र वालों को अजर की खुशखबरी अल्लाह खुद देता है। अल्लाह जल्लाहु शानो फरमाते हैं, और हम बिलज़रूर तुम्हें आजमाएंगे, कुछ खौफ और भूख से और कुछ मालों और जानों और फलों के नुकसान से। और ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन सब्र करने वालों को खुशखबरी दें जिन पर कोई मुसीबत पड़ती है तो कहते हैं, बेशक हम भी अल्लाह ही का माल हैं और हम भी उसी की तरफ पलट कर जाने वाले हैं। रब की रज़ा के लिए सब्र करने वालों को आखिरत में हसीन घर की खुशखबरी दी गई है और हमने इसे दुनिया में भी भलाई अता फरमाई और बेशक वो आखिरत में भी सालिहीन में से होंगे। सब्र करने वालों की हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हौज़े कौसर पर मुलाकात होगी। ग़ज़वा हुनैन का माले गनीमत तकसीम करते हुए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार से मुखातिब होकर फरमाया, अनकरीब तुम देखोगे कि बहुत से मामलात में लोगों को तुम पर तरजीह दी जाती है। तुम उस पर सब्र करना है ताकि तुम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलो, क्योंकि मैं हौज़ पर हूँगा। अंसार ने कहा कि हम अनकरीब सब्र करेंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत वाले दिन जब अल्लाह ताला तमाम मखलूक को इकट्ठा करेगा तो पुकारने वाला पुकारेगा, सब्र करने वाले कहाँ हैं? फरमाया, कुछ लोग उठेंगे जो तादाद में कम होंगे और वो जल्दी जल्दी जन्नत की तरफ जाएंगे। रास्ते में उन्हें फरिश्ते मिलेंगे जो उनसे पूछेंगे, हम आप लोगों को देख रहे हैं कि आप जन्नत की तरफ बड़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, आखिर आप हैं कौन? वो लोग जवाब देंगे कि हम अहले सब्र हैं। फरिश्ते पूछेंगे कि आपने किस बात पर सब्र किया? वो जवाब देंगे कि हमने अल्लाह ताला की अताअत पर और गुनाहों से बचने पर सब्र किया। उस वक्त उनसे कहा जाएगा कि जन्नत में दाखिल हो जाएं, बेशक सब्र करने वालों का यही अजर है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमने अपनी ज़िंदगी के बेहतरीन औक़ात हालत सब्र में पाए हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक औरत के पास से गुजरे जो कब्र पर रो रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह से डरो और सब्र करो। औरत ने कहा कि दूर हो जा, तुझे वो मुसीबत नहीं पहुँची जो मुझे पहुँची है। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचाना नहीं। उससे कहा गया तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और अर्ज़ किया कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचाना ना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब्र इब्तिदा सदमा के वक्त होता है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि अंसार की एक जमात ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ मांगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दे दिया, यहाँ तक कि जो कुछ था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ख़त्म हो गया।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس جو کچھ بھی مال ہوگا میں تم سے بچا نہیں رکھوں گا، اور جو شخص سوال سے بچنا چاہے تو اللہ اسے بچا لیتا ہے، اور جو شخص بے پرواہی چاہے تو اللہ اسے بے پرواہ بنا دیتا ہے، اور جو شخص صبر کرے اللہ تعالیٰ اسے صبر عطا کرے گا، اور کسی شخص کو صبر سے بہتر اور کشادہ تر نعمت نہیں ملے گی۔ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میں اپنے بندے کو اس کی دو محبوب چیزوں یعنی دو آنکھوں کی وجہ سے آزمائش میں مبتلا کرتا ہوں اور وہ صبر کرتا ہے تو میں اس کے عوض اس کو جنت عطا کرتا ہوں۔ دنیا دارالامتحان ہے، یہاں قدم قدم پر آزمائشیں ہیں، ان آزمائشوں کے ساتھ ایک مومن کو زندگی گزارنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ ترجمہ: دنیا قید خانہ ہے مومن کے لیے اور جنت ہے کافر کے لیے۔ جب زبان رسالت سے یہ بات معلوم ہو گئی کہ یہ دنیا مومن کے حق میں قید خانہ یعنی تکلیف کی جگہ ہے تو ایک مومن کو تکلیف کا سامنا کرنا پڑے گا اور اسے ایسے موقع پر صبر کا دامن تھامنا ہوگا۔ مومن کو پہنچنے والی تکلیف کسی بھی قسم کی ہو سکتی ہے۔ اللہ کسی مومن کو مال میں آزمائے گا، کسی کو اولاد میں آزمائے گا اور کسی کو جسمانی طور پر آزمائے گا، یعنی مومن کا سامنا فکر، بے چینی، خوف، بیماری، مشغولیت اور ناکامی وغیرہ سے ہو سکتا ہے، لیکن مومن ان مصائب اور مشکلات سے ہرگز نہیں گھبراتا، نہ وہ جزا فضا کرتا ہے اور نہ بے صبری کا مظاہرہ کر کے مایوسی اور غلط راہ روی کا شکار ہوتا ہے، بلکہ صبر کا پہاڑ بن کر بڑی سے بڑی مصیبت کا مقابلہ کرتا ہے۔ آج آپ کے سامنے ہمت و حوصلہ کی سچی داستانیں اور مصیبت سے چھٹکارا پانے والے باکمال کرداروں کو بیان کرنا چاہتی ہوں۔ یہاں سے مصیبت زدہ لوگوں کو حوصلہ ملے گا اور ان حوصلہ مندوں کی طرح مصائب کو دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس سے پہلے کہ آپ کے سامنے مصیبت سے نجات پانے والے سچے کرداروں کو بیان کروں، پہلے یہ جان لیں کہ مصیبت تقدیر کا حصہ ہے۔ ہمارے عقیدے میں اچھی بری تقدیر پر ایمان لانا شامل ہے۔ پریشانی اللہ کی طرف سے آتی ہے اور اس کو وہی دور کر سکتا ہے، لہٰذا مصیبت کے وقت ہم اللہ کی طرف رجوع کریں گے اور اس سے مدد مانگیں گے۔ کسی پر پریشانی کا مطلب یہ نہیں کہ وہ واقعی برا آدمی ہے، بلکہ اللہ کسی کو پریشانی میں مبتلا کر کے اس کے ساتھ بہتری کا معاملہ کرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ خیر و برکت کا ارادہ کرتا ہے اسے مصائب و آلام میں مبتلا کر دیتا ہے، اس لیے جس کسی مسلمان کے ساتھ آزمائش ہو اس کو خوش ہونا چاہیے کہ اللہ اس کو اونچا اٹھا رہا ہے۔ نیز ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ کسی مصیبت زدہ کو دیکھ کر بدگمان ہونا، اس کا مذاق اڑانا اور لوگوں میں اس کی مصیبت کا ذکر کر کے اس کی عزت اچھالنا ایک اچھے مسلمان کی علامت نہیں ہے۔ اسی طرح مصیبت کے وقت اول میں صبر کرنے کے ساتھ رونے دھونے اور شکوہ شکایت سے پرہیز کرنا چاہیے۔ ابو بردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار پڑے، ایسے کہ ان پر غشی طاری ہوگی اور ان کا سر ان کی ایک بیوی عبداللہ بنت ابی روما کی گود میں تھا۔ وہ ایک زور کی چیخ مار کر رونے لگی۔ ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت کچھ بول نہ سکے، لیکن جب ان کو ہوش آیا تو انہوں نے فرمایا کہ میں بھی اس کام سے بیزار ہوں جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیزاری کا اظہار فرمایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی غم کے وقت چلا کر رونے والی، سر منڈوانے والی اور گریبان چاک کرنے والی عورتوں سے اپنی بیزاری کا اظہار فرمایا تھا۔ اس واقعے سے عبرت حاصل کریں کہ ایک صحابی انتہائی تکلیف میں صبر و ضبط سے کام لے رہے ہیں اور بیوی کو ایسے عالم میں خود ہی فرمان رسول سنا رہے ہیں تاکہ وہ بھی شوہر کی طرح حکم رسول پر عمل کرے۔ مصیبت و پریشانی کی آنے کی دو وجوہات ہیں، ایک وجہ انسان کی خود کی غلطی جس کی پاداش میں اللہ بطور سزا مصیبت بھیجتا ہے، اور دوسری وجہ آزمائش ہے، یعنی اللہ تعالیٰ بندوں کے مقام و مرتبہ بلند کرنے اور متعدد انعام و کرام کے طور پر انسان پر مصیبت نازل کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے۔ ترجمہ: تمہیں جو کچھ مصیبتیں پہنچی ہیں وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوت کا بدلہ ہے، اور وہ تو بہت سی باتوں سے درگزر فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے۔ ترجمہ: اور ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش ضرور کریں گے، دشمن کے ڈر سے، بھوک پیاس سے، مال و جان اور پھلوں کی کمی سے، اور ان صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجیے۔ مصیبت چاہے برے اعمال کے نتیجے میں ہو یا بطور آزمائش ہو، انسان اس حال میں صبر کرتا ہے اور اللہ کی طرف رجوع کر کے اس سے نجات کا سوال کرتا ہے تو اس کے لیے خیر ہی خیر ہے، کیونکہ مومن کو لاحق ہونے والی کسی بھی پریشانی پر صبر کرنے کا بدلہ گناہوں کی مغفرت، درجات کی بلندی اور بلا حساب اجر، حتیٰ کہ صبر کا سب سے بڑا بدلہ جنت کا حصول ہے۔ جب مومن تکلیف پر صبر کے فوائد کو سامنے رکھے گا تو تکلیف پر صبر بھی ہو جائے گا اور تکلیف ہیچ نظر آئے گی۔ اب چلتے ہیں اصل موضوع کی طرف اور جانتے ہیں کہ مصیبت سے نجات کا رستہ کیا ہے، مصیبت میں ایک مومن کا کردار کیا ہونا چاہیے۔ اس سلسلے میں قرآن و سنت پر مبنی سچے واقعات ہماری کیا رہنمائی کرتے ہیں۔ دعا کے ذریعے مصیبت سے نجات: جب کسی مومن کو کسی بھی قسم کا رنج و غم لاحق ہو، وہ اسی وقت اپنی زبان سے کہے انا للہ و انا الیہ راجعون،
और नेक कमाल का वास्ता देकर दुआ के ज़रिए अल्लाह ताला से मदद तलब करें, जैसा कि हम सूरह फातिहा में इकरार करते हैं। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद तलब करते हैं। याद रहे, मुसीबत के वक्त अल्लाह ही को पुकारें, उसी तरह पुकारने में निजात है। चुनाचे इस बारे में एक सच्चा वाक़या पेश करती हूँ जिसमें हम सब के लिए बड़ी इबरत है। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पिछली उम्मत के 3 आदमी कहीं सफ़र पर थे। रात के वक्त पनाह लेने के लिए एक गार में दाखिल हुए। सही मुस्लिम में मज़कूर है, बारिश से बचने के लिए अचानक एक चट्टान लड़क कर गार का मुंह बंद कर देती है और सब परेशानी में मुब्तला हो जाते हैं। वो सब बैक ज़ुबान कहते हैं। सब ने कहा कि अब इस गार से तुम्हें कोई चीज़ निकालने वाली नहीं सिवाय इसके कि तुम सब अपने सबसे अच्छे अमल को याद करके अल्लाह से दुआ करो। चुनाचे उनमें से पहले ने दुआ किया, अल्लाह मेरे माँ बाप बूढ़े थे, सबसे पहले उनको दूध पिलाता, फिर घर वालों को और खादम को पिलाता। एक दिन लौटने में ताख़ीर हो गई और दूध दोकर आया तो वालिदैन सो चुके थे। मैं प्याला लेकर रात भर उनके सरहाने खड़ा रहा। जब सुबह वो बेदार होते तो पहले उनको पिलाया, फिर सबको पिलाया। अगर ये काम तेरी रज़ा के लिए किया तो चट्टान की मुसीबत से हमें निजात दे दे। चुनाचे चट्टान कुछ खिसक गई, मगर वो सब नहीं निकल सकते थे। फिर दूसरे ने दुआ किया, अल्लाह मेरे चचा की एक लड़की थी जो मुझे महबूब थी, मैंने बहुत कोशिश की मगर उसने बुराई नहीं की। उस ज़माने में कहत साली होती है तो वो मेरे पास कर्ज लेने आती है और मैं इस शर्त पर 120 दिनार कर्ज देता हूँ कि वो मेरे साथ बुरा काम करेगी। 1 दिनार का वज़न 4 या 25 ग्राम होता है और 120 दिनार का वज़न 510 ग्राम होता है, जिसकी मौजूदा कीमत 25 लाख से भी ज़्यादा है। बुराई के वक्त लड़की अल्लाह का खौफ दिलाती है तो मैं इस अमल से रुक जाता हूँ। अगर मैंने ये अमल तेरी रज़ा के लिए किया है तो चट्टान की मुसीबत से निजात दे दे। चुनाचे अल्लाह ताला ने चट्टान खसका देता है, मगर अभी भी वो सब नहीं निकल सकते थे। अब तीसरे ने दुआ किया, अल्लाह मैंने मजदूरी पर कुछ लोगों को रखा, सब अपनी अपनी मजदूरी लेकर जा चुके थे। एक बगैर मजदूरी लिए चला गया और उसका पैसा कारोबार में लगा दिया। फिर कुछ दिनों बाद मजदूरी लेने वापस आया तो मैंने उससे कहा कि ये जो ऊँट, गाय, बकरी और गुलाम देखते हो सब तेरे हैं, और वो सारा माल लेकर चला गया। चुनाचे अल्लाह ताला ने चट्टान मुकम्मल खिसका दिया और वो सब मुसीबत से निकल गए। इस हदीस का मफहूम इस वाक़े से मालूम हुआ कि मुसीबत में सिर्फ अल्लाह की तरफ रजू करना है, उसी से निजात के लिए मदद मांगना है, वही निजात देने वाला है। जिस तरह इन 3 लोगों को निजात दी। सब्र के ज़रिए मुसीबत से निजात। मुसीबत के वक्त एक मोमिन का दूसरा किरदार ये होता है कि वो सब्र करता है और हर किस्म की बेसब्री, जज़ा, फ़ज़ा और शिकवा से रुका रहता है। अल्लाह ताला का फरमान है, ए ईमान वालों, तुम नमाज और सब्र के ज़रिया मदद तलब करो जब हम मुसीबत में सब्र से काम लेते हैं, जैसा कि अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या गुजरा है तो अल्लाह की मदद नाज़िल होती है और निजात का रास्ता खुल जाता है। चुनांचे इस पहलू से मुतल्लिक एक सच्चा वाक़या बयान करती हूँ। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम 18 बरस बीमार रहे। करीबो बैत के तमाम रिश्तेदार बेरुखी कर गए, अलबत्ता उनके 2 भाई सुबह शाम उनके पास आते जाते थे। एक दिन उनमें से एक ने दूसरे से कहा, आया तो जानता है, अल्लाह की कसम मेरा ख्याल यह है कि अय्यूब ने कोई ऐसा गुनाह किया है जो जहान्नुम में से किसी फर्द ने नहीं किया। उसके साथी ने कहा, वो कौन सा? उसने कहा, देखो 18 साल हो चुके हैं, अल्लाह ताला ने उस पर रहम नहीं किया, क्या उसकी बीमारी दूर कर दे। जब वो बवक्त शाम अय्यूब के पास आए तो एक ने बेसब्री में वो बात जिक्र कर दी। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उनका इल्ज़ाम सुनकर कहा, जो कुछ तुम कह रहे हो उस कसम की कोई बात मेरे इल्म में तो नहीं है। हाँ, इतना ज़रूर है कि अल्लाह ताला जानता है कि 2 आदमियों के पास से मेरा गुज़र होता था और वो आपस में झगड़ रहे होते थे। वो मुझे अल्लाह ताला का वास्ता दे देते और मैं अपने घर वापस चला जाता था और इस वजह से इन दोनों की तरफ से कफ़ारा अदा कर देता था कि कहीं ऐसा ना हो कि उन्होंने मुझे नाहक अंदाज में अल्लाह ताला का वास्ता ना दिया हो। अय्यूब अलैहिस्सलाम क़ज़ाए हाजत के लिए बाहर जाते थे। जब वो क़ज़ाए हाजत कर लेते तो उनकी बीवी उनको हाथ से पकड़कर सहारा देती थी, हत्ता कि वो अपनी जगह पर पहुंच जाते थे। एक दिन वो लेट गई और उनकी बीवी ने उनके इंतज़ार में रही और अल्लाह ताला ने उनकी तरफ वही की, अपना पाँव मारो, ये नहाने का ठंडा और पीने का पानी है। इधर इनकी बीवी को ख्याल आ रहा था कि वो देर कर रहे हैं। जब वो वापस पलटे तो अल्लाह ताला उनकी तमाम बीमारियां दूर कर चुके थे और वो बहुत हसीन लग रहे थे। जब उनकी बीवी ने उनको देखा तो ना पहचान सके और उनसे पूछा कि अल्लाह ताला तुझ में बरकत पैदा करे, क्या तूने अल्लाह के नबी जो बीमार हैं उनको देखा है? अल्लाह ताला इस बात पर गवाह है कि जब वो नबी सेहतमंद थे तो तुझसे सबसे ज़्यादा मुशाहबत रखते थे। उन्होंने कहा कि मैं वही अय्यूब हूँ, अब अल्लाह ताला ने मुझे शिफा दे दी है। अय्यूब अलैहिस्सलाम के 2 खलियान थे, एक गंदम का था और एक जौ का था। अल्लाह ताला ने 2 बदलियां भेजी, एक बदली गंदम वाले खलियान पर आकर सोना बरसने लगी और दूसरी जौ वाले खलियान पर आकर चांदी बरसने लगी। इस तरह अल्लाह ताला ने सेहत भी दे दी और माल कसीर भी अता कर दिया।
ایوب علیہ السلام کے متعلق اللہ نے گواہی دی ہے، اِنَّا وَجَدْنَا صَابِرًا، یعنی ہم نے ایوب کو صبر کرنے والا پایا تو صبر کا انعام انہیں یہ ملا کہ جو مال ہلاک ہو گئے تھے اس کا کئی گنا عطا فرمایا اور بیماری سے نجات دے کر صحت مند بھی بنا دیا۔ ہمیں بھی مصیبت میں صبر کر کے اللہ سے مدد طلب کرنی چاہیے۔ نماز کے ذریعہ مصیبت سے نجات اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے۔ اے ایمان والو، صبر اور نماز کے ذریعہ مدد چاہو، اللہ تعالیٰ صبر والوں کا ساتھ دیتا ہے۔ پریشانی کے وقت پیارے رسول کا اسوہ دیکھیں۔ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی کام مشکل اور غم میں ڈال دیتا تو آپ نماز پڑھا کرتے، یعنی فوراً نماز میں لگ جاتے۔ اسی طرح یہاں پر نماز کے ذریعہ مصیبت سے نجات ملنے والا سچا واقعہ بھی ملاحظہ فرمائیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابراہیم علیہ السلام نے سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نمرود کے ملک سے ہجرت کی تو ایک ایسے شہر میں پہنچے جہاں ایک بادشاہ رہتا تھا۔ فرمایا کہ ظالم بادشاہ رہتا تھا، اس سے ابراہیم علیہ السلام کے متعلق کسی نے کہہ دیا کہ وہ ایک نہایت ہی خوبصورت عورت لے کر یہاں آئے ہیں۔ بادشاہ نے آپ علیہ السلام سے پوچھوا بھیجا کہ ابراہیم، یہ عورت جو تمہارے ساتھ ہے تمہاری کیا ہوتی ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ یہ میری بہن ہے۔ پھر جب ابراہیم علیہ السلام سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں آئے تو ان سے کہا کہ میری بات نہ جھٹلانا، میں تمہیں اپنی بہن کہہ آیا ہوں۔ اللہ کی قسم، آج روئے زمین پر میرے اور تمہارے سوا کوئی مومن نہیں ہے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بادشاہ کے یہاں بھیجا، یا بادشاہ سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس گیا۔ اس وقت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وضو کر کے نماز پڑھنے کے لیے کھڑی ہو گئی تھیں۔ انہوں نے اللہ کے حضور میں یہ دعا کی، اے اللہ، اگر میں تجھ پر اور تیرے رسول ابراہیم علیہ السلام پر ایمان رکھتی ہوں اور اگر میں اپنے شوہر کے سوا اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ہے تو مجھ پر ایک کافر کو مسلط نہ کر۔ اتنے میں بادشاہ تھرایا اور اس کا پاؤں زمین میں دھنس گیا۔ ارج نے کہا کہ ابو سلمہ بن عبد الرحمن نے بیان کیا، ان سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے حضور میں دعا کی ہے، اللہ اگر یہ مر گیا تو لوگ کہیں گے کہ اسی نے مارا ہے۔ چنانچہ وہ پھر چھوٹ گیا اور سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بڑھا۔ سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وضو کر کے پھر نماز پڑھنے لگی تھیں اور یہ دعا کرتی جاتی تھیں، اے اللہ، اگر میں تجھ پر اور تیرے رسول پر ایمان رکھتی ہوں اور اپنے شوہر ابراہیم علیہ السلام کے سوا اور ہر موقع پر میں نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ہے تو مجھ پر اس کافر کو مسلط نہ کر۔ چنانچہ وہ پھر تھرایا، کانپا اور اس کے پاؤں زمین میں دھنس گئے۔ عبد الرحمن نے بیان کیا کہ ابو سلمہ نے بیان کیا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر وہی دعا کی کہ اے اللہ، اگر یہ مر گیا تو لوگ کہیں گے کہ اسی نے مارا ہے۔ اب دوسری مرتبہ یا تیسری مرتبہ بھی وہ بادشاہ چھوڑ دیا گیا۔ آخر وہ کہنے لگا کہ تم لوگوں نے میرے یہاں ایک شیطان بھیج دیا، اسے ابراہیم علیہ السلام کے پاس لے جاؤ اور انہیں حاضرہ کو بھی دے دو۔ پھر سارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں اور ان سے کہا کہ دیکھتے نہیں اللہ نے کافر کو کس طرح ذلیل کیا اور ساتھ میں ایک لڑکی بھی دلوا دی۔ اس جگہ اس بات پر بھی غور کیجئے کہ گھر میں کسی بیوی لانی چاہیے، بیوی ایسی ہو جو دیندار ہو، جو اللہ کی عبادت کرنے والی اور دین قائم کرنے والی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ نیک بیوی کو دنیا کی سب سے قیمتی شے قرار دیا گیا ہے۔ گھر میں جب بے دین بیوی لاتے ہیں تو مصیبت اس وقت سے گھر میں ڈیرے ڈالنے لگتی ہے۔ سارہ نے نماز پڑھ کر اللہ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے مصیبت سے نجات دے دی۔ اسی طرح ہم بھی نماز پڑھ کر اللہ سے نجات طلب کریں گے تو یقیناً وہ ہماری مدد فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے اعمال میں اخلاص پیدا فرمائے اور مصائب پر صبر کرنے اور امتحان میں کھرا اترنے کی توفیق دے، آمین۔ صبر کی شرائط میں سے ہے ہمیں معلوم ہو کہ ہم کیسے صبر کریں، کس کے لیے صبر کریں اور صبر سے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ صبر کے لیے ہمیں نیت کو درست کرنا اور اس میں اخلاص لانا ہوگا، ورنہ ہمارے اور جانور کے صبر میں کوئی فرق نہیں ہوگا، کیونکہ اس پر جب مصیبت آ جاتی ہے تو وہ بھی برداشت کرتا ہے، مگر اسے اس بات کا پتہ نہیں ہوتا کہ اس پر مصیبت کیوں نازل ہوئی اور اس سے کیسے نمٹنا ہے اور اس کا کیا فائدہ ہوگا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ مولا کریم ہمیں صحیح معنوں میں صبر کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، نماز کے بعد جو 40 بار یہ دو آیتوں کو پڑھتا ہے اللہ اس کے دل کی مرادوں کو پوری کرتا ہے۔ یہ آیتیں پڑھ کر جو مانگیں گے اللہ اسے دیتا ہے، جو اللہ سے مانگتا ہے ان آیات کو پڑھ کر تو اس کی تمام حاجتیں پوری کرتا ہے۔ یہ دو آیاتیں ہیں جن کے بارے میں روایت میں آتا ہے کہ صبح و شام جو بندہ کسی بھی نماز کے بعد پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کے لیے عزت و دولت، رزق، شہرت کے بند دروازے کھول دیتا ہے۔ یہ آیت پڑھنے والا عروج پاتا ہے، عزت پاتا ہے، اللہ اس بندے کو دولت سے مالا مال کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ غیب کے خزانے اس بندے کے لیے کھول دیتا ہے۔ تو کسی بھی نماز کے بعد، خاص طور پر ظہر کی نماز کے بعد، یہ آیت لازمی پڑھیں۔ ہاں، وہ یہ دو آیات ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کو کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں۔
अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने ये दो आयात पढ़नी है, 40 मरतबा पढ़नी है, और ये आयात सूरह तौबा की आखिरी आयात हैं। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम फ़इन तवल्लु फ़क़ुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। यह आयात 40 मरतबा पढ़ने के बाद आपने 33 बार अस्तगफिरुल्लाह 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 पढ़ना है, और आखिर में आपने फिर दरूद पाक पढ़ना है। ये वजीफ़ा आप किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं। अगर आप नमाज के बाद नहीं पढ़ सकते तो किसी भी वक्त दिन में चलते फिरते उठते बैठते ये वजीफ़ा पढ़ लेना। वक्त की कोई कैद नहीं, ना दिन की कोई कैद है। इस वजीफ़े की बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी तमाम हाजात को पूरा करेगा। अल्लाह ताला आपको बिन मांगे अता करेगा, आपके रिज़्क़ में, जान में, माल में, इज़्ज़त में बरकत अता फरमाएगा। यह वजीफ़ा पढ़कर आपने अल्लाह ताला से अपनी परेशानियों की दुआ करनी है। आपकी जो भी हाजात हैं अल्लाह ताला से उनके लिए रो रो कर गिड़गिड़ा कर मांगिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपको वो सब कुछ अता करेगा और अल्लाह ताला आपसे राज़ी हो जाएगा। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए और जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। नाजरीन, अपने रिज़्क़ में बरकत, वुसअत और खुशहाली के लिए अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम कमेंट में ज़रूर शेयर करें। अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासर हो। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।